बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। जुमेरात को हम बिस्तरी करने के क्या फ़ायदे हैं और जुमेरात को हम बिस्तरी ना करने के क्या नुकसानात हैं? जुमेरात और जुमा को हम बिस्तरी क्यों ज़रूरी है और इसका सवाब क्या है? शरीयत में इसके मुतल्लिक क्या हुक्म है? सुन्नत तरीका क्या है और कौन सा वक्त हम बिस्तरी के लिए अहम है? बीवी के साथ हम बिस्तरी की गर्ज से सोना कैसा है और हम बिस्तरी की गर्ज के बगैर सो जाना कैसा है? ये तमाम बातें इस वीडियो में आपके साथ शेयर की जाएंगी। लिहाजा आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन कराम, सबसे पहले तो शौहर को हम बिस्तरी के लिए मुनासिब वक्त मुंतखब कर लेना चाहिए, इसलिए कि औरत हसास मिजाज होती है। लिहाजा अगर मर्द उससे ऐसे वक्त में हम बिस्तरी करेगा जो उसकी मर्जी के खिलाफ हो या उस वक्त वो बीमार या थकी हुई हो, तो ये औरत के साथ ज़बरदस्ती होगी, जिससे अदावत और बुग़्ज़ पैदा होगा। इत्तबा का कहना है कि हम बिस्तरी करने में एतदाल से काम लेना चाहिए, और एतदाल यानी मयाना रवि यह है कि हफ्ते में ये काम 2 मरतबा किया जाए। हाँ, खुसूसी हालात या तिब्बी उतार चढ़ाव के एतबार से इंसान इसमें कमियां ज़्यादती भी कर सकता है, लेकिन इसमें ज़्यादती हरगिज़ नहीं करनी चाहिए, इसलिए कि इससे जिस्म को नुकसान पहुंचता है, अकल कमज़ोर हो जाती है और इंसान बेहिम्मत होकर काम काज के काबिल नहीं रहता, और इस्लाम ने इंसान पर जो जिम्मेदारियां आयद की हैं उन्हें पूरा नहीं कर पाता। हम बिस्तरी 12 महीनों के तमाम औकात और आयाम में जायज़ है और दिन और रात में हर वक्त की जा सकती है, सिवाय इसके कि मर्द औरत रोज़ेदार हो या औरत हालत हैज़ यानी नफास की हालत में हो। अबू दाऊद और नसाई की हदीस में आता है कि जिसका मफहूम कुछ यूं है कि जो शख्स जुमा के दिन बीवी को गुस्ल पर मजबूर करे, यानी बीवी से हम बिस्तरी करके उसे गुस्ल पर मजबूर करे और खुद भी गुस्ल करे और नमाज के लिए जल्दी करे और अव्वल वक्त में जाए और सवार ना हो पैदल चलकर जाए और इमाम के करीब बैठे और इमाम की बात को गौर से सुने, लग़्व बात न करे, तो उसे हर कदम उठाने पर 1 साल के रोज़े और खड़े होकर नमाज पढ़ने का सवाब मिलता है। मोहतरम नाजरीन, हदीस शरीफ में है कि हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे माँ बाप आप पर कुर्बान हो कि वो कौन सा वक्त है जिसमें हम बिस्तरी करनी चाहिए, और दूसरी बात यह कि औरतों को तो सवाब है लेकिन मर्दों को क्या सवाब है? हालांकि ये हया का मसला है, लेकिन मैं इस्लाम और हदीस की रोशनी में ये बात वाज़ेह करना चाहता हूँ कि अज़वाजी ज़िंदगी कैसे गुजारनी चाहिए, क्योंकि हक बात के कहने से तो अल्लाह तबारक व तआला भी नहीं शर्माता। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर शौहर अपनी बीवी का हाथ पकड़े तो अल्लाह तबारक व तआला उसके नामा अमाल में एक नेकी लिख देते हैं, और अगर प्यार से शौहर अपनी बीवी के गले में हाथ डालता है तो अल्लाह ताला उसके नामा अमाल में 10 नेकियां लिख देते हैं। और शौहर जब अपनी बीवी से मुबाशरत यानी हम बिस्तरी करता है तो वो दुनिया माफिया से अफजल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम कुछ यूं है कि जब शौहर गुस्ल करता है तो पानी का एक एक कतरा जो उसके जिस्म से गिरता है और उसके बाल को छूता है तो उसके जिस्म पर जितने भी बाल हैं उस बाल के बराबर अल्लाह तबारक व तआला उसे नेकियां अता फरमाते हैं और उसके नामा या अमाल में नेकियां लिखते हैं, और उसके बाल के बराबर उसके गुनाह माफ़ फरमा देते हैं और उसके दर्जात को बुलंद फरमा देते हैं। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स गुस्ल करता है वो दुनिया व माफिया से अफजल है। इसका मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला उसे वो चीज़ अता करते हैं जो दुनिया व माफिया से बेहतर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसका मफहूम यह है अल्लाह पाक कमी कोताही माफ़ फरमाए, कि अल्लाह तबारक व तआला तमाम फरिश्तों को जमा करके उनके दरमियान फ़ख्र करते हैं कि देखो, ये अपनी बीवी से हम बिस्तरी करने के बाद रात के इस हिस्से में मेरे खौफ से मेरा डर रखते हुए गुस्ल कर रहा है, और गुस्ल करने के बाद ये मेरी इबादत करेगा, तो अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों में फ़ख्र करते हैं। तो नाजरीन, ये हम बिस्तरी करने की फजीलत है। शौहर का अपनी बीवी को खुश करने का इतना बड़ा सवाब है कि अल्लाह तबारक व तआला खुद अपने फरिश्तों के दरमियान फ़ख्र करता है कि मेरा बंदा अपनी बीवी को खुश करने के बाद रात के इस हिस्से में मेरे डर और खौफ की वजह से गुस्ल कर रहा है ताकि वो मेरी इबादत कर सके। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह पाक तमाम फरिश्तों को गवाह बनाकर कहते हैं कि मैंने इसके गुनाहों को माफ़ फरमा दिया। हदीस मुबारका का मफहूम है
کہ اگر تمہاری بیوی حیض سے ہو یا ہم بستری کی غرض نہ بھی ہو تو وہ اپنی بیوی کے ساتھ سو، رات گزارو، اس لیے کہ جب آپ اپنی بیوی کے ساتھ رات گزارو گے تو اسے ہمت ملے گی، اسے خوشی حاصل ہوگی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ ادھر ادھر سونے سے افضل یہ ہے کہ اپنی بیوی کے ساتھ سوئیں، کیونکہ اپنی بیوی کے ساتھ سونا انبیاء کرام علیہم السلام کی سنتوں میں سے ہے۔ ناظرین کرام، اب بات کرتے ہیں کہ ہم بستری کا وقت کون سا بہتر ہے اور کون سے دن کرنی چاہیے اور کون کون سے دن نہیں کرنی چاہیے۔ سنت یہ ہے کہ ہم بستری جمعہ کی شب یا جمعہ کے دن کرنی چاہیے، جیسا کہ ہم نے پہلے بھی اس حدیث شریف کو بیان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعہ کے دن غسل جنابت کرے اور پھر نماز کو جائے تو وہ ایسا ہے کہ گویا اس نے اونٹ صدقہ کیا، اور جو دوسری گھڑی میں جائے تو اس کا گائے کے برابر صدقہ کا ثواب ملتا ہے، اور جو تیسری گھڑی میں جمعہ کے لیے جائے اسے سینگ دار مینڈے کے برابر صدقہ کا ثواب ملتا ہے، اور یہ چوتھی گھڑی میں جائے اسے مرغی کے برابر ثواب ملتا ہے، اور جو پانچویں گھڑی میں جائے اسے انڈے کے برابر ثواب ملتا ہے۔ پھر جب امام خطبے کے لیے نکل آئے تو فرشتے خطبہ اور ذکر سننے کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جمعہ کے دن جب انسان اپنی بیوی کے ساتھ ملتا ہے، یعنی ہم بستری کرتا ہے اور ملنے کے بعد غسل کرتا ہے اور جمعہ کے لیے نماز پڑھنے جاتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بے پناہ نیکیاں عطا فرماتے ہیں۔ اسی لیے جمعرات کی رات میں ہم بستری کرنے کو افضل کہا گیا کہ کل وہ غسل کر کے جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے جائے گا تو وہ تمام ثواب سے مستفید ہو جائے گا۔ اسی لیے جمعرات کی رات کو ہم بستری کرنا افضل ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ ہم بستری رات کے کس حصے میں کی جائے۔ فقہائے کرام نے تحریر فرمایا ہے کہ ہم بستری رات کے تیسرے حصے میں کی جائے۔ جب آپ تیسرے حصے میں ہم بستری کر لیں تو اتنا وقت آپ کے پاس ہو کہ آپ کو آرام کا وقت مل جائے، کیونکہ دن میں آپ کام محنت مشقت کر کے آتے ہیں، تو آپ رات کے 2 حصے آرام کر لیں اور رات کے تیسرے حصے میں ہم بستری کریں اور کچھ دیر آرام کریں تاکہ آپ کو کمزوری محسوس نہ ہو۔ ہم بستری کرتے وقت اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ آپ کے پاس کوئی شیرخوار بچہ بھی نہ ہو۔ ہاں، اگر بچہ گہری نیند میں سویا ہوا ہے تو پھر کوئی مذائقہ نہیں۔ مہینے کی کن کن تاریخ میں ہم بستری نہیں کرنی چاہیے؟ آپ کسی بھی دن کسی بھی وقت میں ہم بستری کر سکتے ہیں، لیکن فقہائے کرام فرماتے ہیں کہ ہم بستری دن میں نہ کریں، رات میں کریں، کیونکہ رات کا وقت ہم بستری کے لیے افضل ہے۔ دن میں ہم بستری کرنا کوئی منع نہیں، مگر رات میں زیادہ بہتر ہے۔ فقہائے کرام فرماتے ہیں کہ مہینے کی پہلی تاریخ، 15ویں تاریخ اور آخری تاریخ میں ہم بستری نہیں کرنی چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ فقہائے کرام لکھتے ہیں کہ ان 3 دنوں میں، یعنی ان 3 تاریخوں میں شیاطین زمین پر زیادہ پھیلتے ہیں۔ اس وجہ سے انسانوں کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی سے ان 3 راتوں میں ہم بستری نہ کریں، اس لیے کہ اگر وہ ایسا کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ ہم بستری کے درمیان شیطان بھی داخل ہو جائے۔ لہٰذا شیطان کے زیادہ پھیلنے کی وجہ سے ان 3 دنوں میں اور 3 راتوں میں ہم بستری نہ کرنا افضل ہے۔ اگر کریں گے تو ناجائز اور حرام نہیں۔ جمعہ کی شب کو ہم بستری کرنے کو مستحب قرار دیا گیا ہے۔ ہمارے سارے مرد ہم بستری کرنے کے بعد فوراً اٹھ کر چلے جاتے ہیں، تو اس بارے میں فقہائے کرام لکھتے ہیں کہ جو شخص اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کر کے فوراً الگ ہو جاتا ہے، اس وقت اس کی بیوی کے ذہن میں تشویش پیدا ہو جاتی ہے، ڈر پیدا ہو جاتا ہے۔ اس کے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ اس کا مطلب نکلا اور یہ مجھ سے الگ ہو گیا۔ یہاں سے اختلافات شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے جب آپ ہم بستری کر کے فارغ ہو جائیں تو اپنی بیوی کے فارغ ہونے تک آپ بستر پر لیٹے رہیں۔ آپ اسے گلے سے لگائے رکھیں تاکہ آپ کی بیوی کو بھی سکون حاصل ہو جائے، اس کے ذہن میں کسی قسم کا اختلاف نہ ہو۔ آپ اس سے سکون حاصل کریں اور وہ آپ سے سکون حاصل کریں۔ جمعرات کی رات میں ہم بستری کرنا افضل ہے، اور مہینے کی پہلی تاریخ، 15ویں تاریخ اور آخری تاریخ کو ہم بستری نہ کریں تو بہتر ہے۔ لیکن اگر کوئی ان تاریخوں میں ہم بستری کر لے تو یہ ناجائز اور حرام نہیں۔ احتیاطاً شیاطین سے بچنے کے لیے ان تاریخوں میں ہم بستری کرنے سے منع فرمایا گیا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو شریعت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔